वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है द बैटल ऑफ द एंट्स बाय हेनरी डेविड थोरो। हेनरी डेविड थोरो का ये वर्क है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अपना लेक्चर जो है वो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल राइटर को डिस्कस करेंगे, देन इस वर्क का इंट्रोडक्शन एंड इस वर्क की डिटेल समरी को भी डिस्कस करेंगे। हेनरी डेविड थोरो की बर्थ हुई थी जुलाई 12 1817 में एंड इनकी बर्थ हुई थी कॉनकॉर्ड में। ये अमेरिकन बॉर्न एसियस्ट, पोएट, फिलोसफर, नेचुरलिस्ट, हिस्टोरियन, एडिटर एंड सोशल क्रिटिक भी थे। हेनरी डेविड इमर्सन से बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे, उनके साथ क्लोज फ्रेंडशिप थी एंड उनके लिटरेरी वर्क से भी ये इंस्पायर्ड थे। उनका वर्क नेचर जो कि 1836 में उन्होंने लिखा था उससे ये इंस्पायर्ड थे एंड हेनरी इमर्सन के साथ मिलकर अपनी पूरी लाइफ प्योर प्योर ट्रांसडेंटलिस्ट रही, इस चीज़ को इन्होंने फॉलो किया। हेनरी डेविड 1845 से 1847 तक एक हट पर जाकर अकेले रहे। वहाँ पर जाकर इन्हें नेचर को एक्सपीरियंस किया। नॉर्थ शोर्स ऑफ वाल्डन पॉन्ड वहाँ पर ये रहे एंड इन्होंने जो वर्क लिखा उसको नेम भी वाल्डन का दिया। 1845 से 1847 तक हेनरी ने नेचर को एक्सपीरियंस किया और देखा कि नेचर में भी जो है ना वो लाइफ है। हम लाइफ के लेसन्स को जो है वो नेचर से भी सीख सकते हैं और उस पर जो है वो एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। आज का जो वर्क हम डिस्कस कर रहे हैं वो भी इसी इनकी की जो कलेक्शन थी वाल्डन उसमें से लिया गया है। द बैटल ऑफ द आर्ट्स ये जो वर्क है वाल्डन से लिया गया है, जो कि हेनरी डेविड का वर्क है जो कि इन्होंने नेचर के बारे में लिखा है। इसमें जो आज का वर्क हम डिस्कस कर रहे हैं द बैटल ऑफ द आर्ट्स, इसमें वो वॉर को डिस्कस करते हैं। अब ये जो वॉर है वो ह्यूमन वॉर नहीं है, इंसेक्ट्स की वॉर हो रही है। अब इन इंसेक्ट्स की वॉर को देखकर हेनरी को याद आता है कि ह्यूमंस भी जो है ना वो ऐसे ही लड़ते हैं। हिस्ट्री में वर्ल्ड वॉर 1 हो चुकी है, वर्ल्ड वॉर 2 हो चुकी है। ये दोनों वॉर्स क्यों हुई या फिर जो अभी तक वॉर होती है, जो ह्यूमंस आपस में लड़ते हैं, इंसान जो ये जंग करते हैं, बहुत सारे सोल्जर्स की डेथ होती है, कंट्री जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। जो सोल्जर्स हैं उनकी लाइफ डिस्ट्रॉय हो जाती है, जो उनकी फैमिलीज होती हैं उनकी लाइफ जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है। तो हेनरी ने इन आर्ट्स की फाइट को ऑब्जर्व किया, इस वॉर को ऑब्जर्व किया और दूसरी तरफ ह्यूमंस की वॉर को ऑब्जर्व किया। कहा कि ह्यूमंस जो है ना वो एक दूसरे से लड़ते हैं जिससे कंट्री डिस्ट्रॉय हो जाता है, इकोनॉमिकली डिक्लाइन हो जाता है, लोग साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब हो जाते हैं वॉर से। और जब वॉर होती है तभी डिस्ट्रक्शन नहीं होती, वॉर के बाद भी जो है वो बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन होती है, वॉर के आफ्टर इफ़ेक्ट्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं। हेनरी फर्दर कहते हैं कि वॉर से नेशन डिस्ट्रॉय हो जाती है, लोग ट्रॉमा में चले जाते हैं एंड कंट्री को बहुत टाइम लग जाता है दोबारा से प्रोग्रेस करने में, अपनी ओरिजिनल शेप में आने में। तो इसलिए यहाँ पर आर्ट्स की वॉर को डिस्कस किया गया है। हेनरी डेविड कहते हैं कि वॉर चाहे इंसेक्ट्स की हो या फिर ह्यूमंस की हो, दोनों ही जो है वो डिस्ट्रक्शन लेकर आती हैं, हर तरफ तबाही ही तबाही हो जाती है। हेनरी डेविड इस वर्क को डिस्कस करने के बाद एक कंक्लूजन देते हैं और कहते हैं कि वॉर चाहे मैनकाइंड की हो या फिर एनिमल्स की हो, इंसेक्ट्स की हो, जिसकी भी हो, ये डिस्ट्रक्टिव होती है, पेनफुल होती है। और वॉर अपने साथ ही जो है ना वो तबाही नहीं लेके आती, इसके बाद भी बहुत ज़्यादा तबाही होती है, लोग ट्रॉमा में चले जाते हैं एंड जब भी वॉर होती है तो डिस्ट्रक्शन तो होती है। अब ये ज़रूरी नहीं है कि जो डिस्ट्रक्शन है वो कोई हमें प्रिंसिपल दे, हम लाइफ को दोबारा से जीना शुरू कर दें, क्योंकि जब एक बार डिस्ट्रक्शन हो जाती है तो उसके बाद लाइफ की तरफ दोबारा वापस आना बहुत मुश्किल होता है। राइटर देन डिस्क्राइब करता है कि होता क्या है, वो अपने घर से बाहर जाते हैं और एक वुड पाइल पे जाते हैं जो कि उनके घर के बाहर ही है। अब वो यहाँ पर देखते हैं कि दो लार्ज आंट्स हैं और वो आपस में फाइट कर रही हैं, रेड आंट्स एंड द ब्लैक आंट्स। ये दो रेसेस हैं, यहाँ पर इन दोनों की आपस में फाइट हो रही है, यहाँ पर इन दोनों के दरमियान वॉर चल रही है। तो इस वॉर को जो है ना वो ग्रीक और ट्रोजन्स के दरमियान जो वॉर हुई थी उससे भी कंपेयर किया जाता है। देन राइटर फर्दर इस वॉर को डिस्क्राइब करते हैं कि वहाँ पर जो है वो क्या सीन चल रहा है। दो छोटी रेड आंट्स एक बड़ी ब्लैक आंट के साथ फाइट कर रही हैं, उन्होंने सारा एरिया जो है वो कवर किया हुआ है। दोनों तरफ की जो आंट्स हैं, ब्लैक आंट्स एंड रेड आंट्स, वो पैशनेटेड हैं और लड़ने के लिए जो है ना वो बहुत ज़्यादा डिटर्मेंट हैं। देन राइटर बताते हैं कि एक तरफ रेड रिपब्लिकन्स हैं जो कि रेड आर्ट्स हैं और दूसरी तरफ ब्लैक इम्पेरियलिस्ट हैं, वो ब्लैक आर्ट्स हैं। और ये जो फाइट है वो नॉइजलेसली हो रही है, कोई शोर नहीं है, ना ही मैं उनकी आवाज़ सुन सकता हूँ, मैं बस उनकी फ़ाइट को देख रहा हूँ कि किस तरह से ब्लैक आर्ट्स जो है वो रेड आर्ट से फाइट कर रही हैं एंड रेड आर्ट्स जो है वो ब्लैक आर्ट से फाइट कर रही हैं।
اور یہ بہت زیادہ سیریس فائٹ ہے. ہیومن سولجرز بھی اتنا سیریس ہو کر فائٹ نہیں کرتے جتنے یہ انسیکٹس فائٹ کر رہے ہیں. دین رائٹر ڈسکرائب کرتے ہیں کہ وہاں پر ایک آنٹس کا کپل تھا. وہ ایک دوسرے کو امبریس کرتے ہیں اور ایک دوسرے سے پرومس کرتے ہیں کہ ہم اپنی لاسٹ بریتھ تک جو ہے وہ فائٹ کریں گے, لاسٹ ڈے تک جو ہے وہ فائٹ کریں گے, اور جو بلیک آنٹ ہے ان کو ہرا کر آئیں گے. اب جو ایک ریڈ آنٹ ہوتی ہے وہ بلیک آنٹس کے ایریا میں جاتی ہے, وہاں پر جا کر یہ ان کے ایک اینیمی کو مارتی ہے. اس کے بعد بلیک آنٹ جو ہے وہ اس ریڈ آنٹ کو مار دیتی ہے. اس طرح سے دونوں سائڈ سے فائٹ چل رہی ہوتی ہے, اور یہ فائٹ اس طرح کی تھی کہ بہت سارے جو دونوں سائڈ کی آنٹس تھیں وہ مر چکی تھی. اب تک دونوں پارٹیز یہ ڈیسائیڈ کر چکی تھی کہ ہم موو بیک نہیں کریں گے, اور یہاں پر ون اور ڈائی کا میچ جو ہے وہ چل رہا تھا کہ یا تو آج جیتیں گے یا پھر آج مر کر جائیں گے. یہ پرومس جو ہے نا وہ یہاں پر ہو چکا تھا. اب ایک سنگل ریڈ آنٹ جو ہے نا وہ آتی ہے, وہ بہت ایکسائٹیڈ ہوتی ہے, اور اس کے اوپر کوئی باؤنڈ بھی نہیں ہوتا ہے, اس کے سارے لمبس جو ہیں وہ ٹھیک ہوتے ہیں. وہ آتی ہے اور ایسے لگتا ہے کہ وہ ایچلس کی طرح آئی ہے, جیسے کہ ٹروجن اور گریکس کی وار میں ہوتا ہے, اور وہ پیٹروکلس کو یہاں پر ریسکیو کرنے آئی ہے. جب اس ریڈ آنٹ کو اپرچونٹی ملتی ہے وہ بلیک آنٹ پر اٹیک کرتی ہے. اس کے بعد ان تینوں کی فائٹ جو ہے وہ یہاں پر سٹارٹ ہو جاتی ہے. اب یہاں پر 2 ریڈ آنٹس ہیں اور ایک بلیک آنٹ ہے, ان تینوں کی فائٹ جو ہے وہ چل رہی ہوتی ہے. اس کے بعد رائٹر کو لگتا ہے کہ شاید سائڈس پر میوزیکل بینڈز بھی ہیں جو کہ دونوں سائڈس کو ایکسائٹ کر رہے ہیں کہ اور ان کو چیئر اپ کر رہے ہیں, اور اس طرح سے جو وہ سولجرز ہیں وہ ایک دوسرے سے فائٹ کر رہے ہیں. یہاں پر سولجرز جو ہے وہ ریڈ آنٹ اینڈ بلیک آنٹس کو کہا گیا ہے. اس کے بعد رائٹر کہتا ہے کہ ایسا لگ رہا تھا کہ جو میوزیکل بینڈز والے ہیں یہ ہیومنز ہیں, بٹ ایکچولی میں اتنا ڈفرنس نظر نہیں آ رہا تھا کہ میوزیکل بینڈز والے ہیومن بینگز ہیں یا پھر وہی آرٹس ہیں. دین رائٹر کہتے ہیں کہ دونوں پارٹیز جو ہیں وہ پیشنیٹڈ ہو کر جو ہے وہ یہاں پر لڑ رہی تھی, پیٹریوٹک ہو کر لڑ رہی تھی. اب اس کا رزلٹ کیا ہوگا وہ کوئی نہیں جانتا ہے, کون ون کرتا ہے آج کی یہ وار کوئی نہیں جانتا ہے, بٹ یہ جو رزلٹ ہوگا وہ میموریبل ہوگا. دین رائٹر وہاں سے ایک چپ اٹھاتا ہے جس پر جو ہے وہ 3 آنٹ جو ہیں وہ فائٹ کر رہی ہوتی ہیں. اس پہ 2 ریڈ آنٹس ہوتی ہیں اور ایک بلیک آنٹ ہوتی ہے. اب رائٹر اس کو اٹھا کر اپنے گھر کے اندر لے جاتا ہے اور اس کو گلاس کے نیچے رکھتا ہے. اس کے بعد مائکروسکوپ سے اس کو آبزرو کرتا ہے. تو رائٹر کیا دیکھتا ہے کہ ایک ریڈ آنٹ ہے جو کہ دوسری کی جو ہے نا وہ لیگ کو کٹ کر رہی ہے, اور جو ریڈ آنٹ ہے وہ خود بھی زخمی ہو چکی ہے, اس کی بریسٹ پر جو ہے نا وہ زخم ہے, اور جو بلیک آنٹ ہے وہ ابھی بھی اس سے فائٹ کر رہی ہے. ہاف این آور کے بعد دوبارہ سے رائٹر آبزرو کرتا ہے اور وہ دیکھتا ہے کہ ریڈ آنٹ کا جو ہیڈ ہے وہ کٹ چکا ہے, بلیک آنٹ نے اس کو ہرا دیا ہے, اور بلیک آنٹ ریڈ آنٹ کو اٹھا کر جا رہی ہے ایز اے وکٹری. دین رائٹر گلاس کو اٹھا دیتا ہے, اور جو بلیک آنٹ ہے وہ ریڈ آنٹ کو وہاں سے لے کر چلی جاتی ہے, اور وہ خود بھی کریپلڈ اسٹیٹ میں ہوتی ہے, خود بھی زخمی ہوتی ہے, اپاہج ہو چکی ہوتی ہے اس ٹائم پر. رائٹر پورا دن اس وار کو آبزرو کرتا ہے, اس کو دیکھتا ہے, اور ایٹ دی اینڈ یہ فیل کرتا ہے کہ اس وار کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہوا ہے, بہت ساری آنٹس کی ڈیتھ ہو چکی ہے. دین وہ اس وار کو ہیومن وار سے کمپیئر کرتا ہے کہ جب ہیومنز آپس میں لڑتے ہیں تب بھی ایسا ہی ہوتا ہے, بہت زیادہ جو ہے وہ لاس ہوتا ہے, لائف کا لاس ہوتا ہے, اکنامکلی, فائنینشلی, سائیکولوجیکلی, ہر چیز کا جو ہے وہ لاس ہوتا ہے. رائٹر اس فیروسٹی کو دیکھ کر سیڈ ہوتا ہے, اور یہ جو ڈسٹرکشن ہوئی ہے اس کو دیکھ کر سیڈ ہوتا ہے, اور ہوپ یہ کرتا ہے کہ انسان بھی یہ بات سمجھ لیں کہ وار کا جو ہے نا وہ کوئی فائدہ نہیں ہے, اس سے ہمیشہ ڈسٹرکشن ہوتی ہے, نقصان ہوتا ہے ہیومینٹی کا, کنٹری کا, نیشن کا, ویلیوز کا, کلچر کا, ہر چیز کا جو ہے وہ نقصان ہوتا ہے. اینڈ اسی میسج کے ساتھ آج کا لیکچر یہیں پہ اینڈ ہوتا ہے. آئی ہوپ کہ یہاں تک کہ جو لیکچر ہے وہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.